कुछ अर्सा जब उन्होंने काम, उनके इलाके में पहुंचे, लोगों से एक असेंबली कॉल की, सब लोग मौजूद थे। लोगों से पूछा कि तुम्हें अपने अमीर से कोई शिकायत है? उन्होंने कहा हाँ, हमें बड़ी शिकायत है। उन्होंने 3 बड़ी शिकायतें रखी। एक शिकायत ये रखी कि यूं तो हम जब कभी कोई बात कहना चाहते हैं इन्हें पा लेते हैं, लेकिन हफ्ते में एक दिन ऐसा आता है जब ये हमारी शिकायत सुनने के लिए, हमारे मसाइल हल करने के लिए बर वक्त नहीं पहुंचते। शहीद अहमद ने पूछा क्यों भाई, ऐसा क्यों है? जिम्मेदार है ना, जवाबदेह है, अकाउंटेबिलिटी तो होती है। तो उन्होंने जवाब दिया कि ये बात सच है जो लोग कह रहे हैं, लेकिन मेरे पास पहनने के लिए फकत एक सूट है, एक जोड़ा है, जिसको उतार कर जब मैं धोता हूँ तो उसके सूखने में जितनी देर लग जाती बस उतनी देर से मैं आता हूँ। याद रहे कि सईद आमर ने, और इससे पहले उन्हें तकरीबन 20,000 दिरहम के करीब, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है, लेकिन इतने अमाउंट उन्हें भिजवाई थी, अपनी जरूरियात में इतने अमाउंट उन्हें भिजवाई थी, अपनी जरूरियात को पूरा करने के लिए इस्तेमाल करने, और उन्होंने वो सब सदका कर दी। फिर इसी तरह से उनकी एक शिकायत ये भी सामने आई कि कभी हम शिकायत करने बैठते हैं तो बहुत तवज्जो से सुनते हैं, लेकिन कभी कभी ये बेखुद हो जाते हैं, इन्हें हमारी बात समझ नहीं आती। तो ऐसा शख्स जो बैठे बैठे कहीं और पहुंच जाए, हमारे हालात की खबर न रख सके, उससे हमें गिला है। और आप इनसे पूछें कि ये ऐसा क्यों करते हैं। उस पर सईद बिन आमिर ने कहा, अमीरुल मोमिनीन ये सच्ची बात कहते हैं, लेकिन बात कुछ यूं है कि मक्का वालों ने जिस दिन अल्लाह ताला के एक नेक बंदे को सूली चढ़ाया था, मैं भी मजमे में शामिल था। मैंने उसे तकलीफ तो नहीं दी, उसके आज़ा तो नहीं काटे, लेकिन मैंने वो मंजर देखा था जब उस शख्स ने बद्दुआ की थी कि या अल्लाह इनमें से एक एक को पकड़ लेना। मैं जब भी अपनी सोच में उस मंजर में पहुंचता हूँ, पहले तो यूं होता था कि मैं सो नहीं सकता था, मैं चीख मार कर उठता था, बेहोश हो जाता था। और अब ये सूरत हाल है कि जब भी मुझे उस शख्स का चेहरा याद आता है तो मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि मैं भी तो उन लोगों में था जो उस शख्स का ऐसा हाल होता देखते रहे और रोक नहीं सके। उसके बाद मुझे अपनी होश नहीं रहती। जिम्मेदारी इतना गहरा एहसास रखती है, तो दूसरी जानिब अकाउंटेबिलिटी का एहसास, जवाबदेही का एहसास कितना गहरा है। और जो अल्लाह पर ईमान रखने वाले, यकीन रखने वाले लोग थे, कैसा उनका यकीन था, शक का निशान नहीं था। ऐसे लोगों के बीच में ये वही नाजिल हो रही थी। आप इस माहौल को देखें जहां ईमान लाने वालों की सूरत हाल ऐसी है, यहाँ यकीन करने वालों की सूरत हाल ऐसी है कि उनके लिए जीना मुहाल है, और जहां ईमान लाने वालों को सजाएं देने के लिए बेताब लोग हर तरफ उन पर फैल पड़ते हैं, वहां ये वही नाजिल हुई है। आप उस मजमे को तसव्वुर में लाएं जो उछलते खून के फव्वारों को देख रहे हैं, जो आजाद काट रहे हैं, उनको चैलेंज दिया है, वो इन कुंतुम फी रैबिम मिम्मा नज़्ज़लना अला अब्दिना, और अगर तुम
उस बारे में शक में हो जो हमने अपने बंदे पर नाजिल किया है, यानी कुरान। तुम्हें कुरान के बारे में शक है, उसके बयान को तो देखो, उसके अल्फाज के चुनाव को तो देखो, उसके अल्फाज की तंजीम को तो देखो। मुझसा है, तुम्हारी अक्ल आजिज आ जाएगी, तुम इस जैसा कलाम बनाकर नहीं ला सकते। ऐसा कलाम रब्बुल इज्जत ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल किया, जिसके लिए लोगों ने कोशिशें की। अब जानते हैं कि वो कलाम का दौर था, शायरी का दौर था, लोग कादिरुल कलाम थे, और जो सबसे अच्छा कलाम कहने वाला शायर होता उसको सारे शोरा सजदा करते थे। मलकुश शोरा का टाइटल मिलता था, शायरों का बादशाह। तो शायरों के कई बादशाह थे, हर बरस मुकाबले होते थे, और शायरी करने वालों के बादशाह के आगे सारे शोरा झुक जाते थे, और उसका कसीदा, उसका कलाम हरम में लाके लटकाया जाता था। कलाम को पहचानने वाले, कलाम से मोहब्बत करने वाले वो कैसे लोग थे कि अल्लाह के कलाम को नहीं पहचान सके। यानी जिसका वो घर था, उस घर में उसी का कलाम नहीं था। आपको याद होगा जिस वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शेब अबी तालिब में थे, तो इस कलाम के लिए जब चैलेंज दिया गया तो सूरा अल कौसर हरम में काबे में लटका दी गई, सब मुअल्लकात के साथ। 7 बड़े बड़े कसीदे थे, जिनके साथ एक कसीदा, एक कलाम रब्बुल इज्जत का भी था। छोटी सी सूरत, सूरा अल कौसर। लबीद बिन रबिया मलकुश शोरा था। उसने सोचा कलाम बनाना क्या मुश्किल है, मैं मलकुश शोरा हूँ, कलाम पर कुदरत रखता हूँ, क्यों ना मैं कोशिश करूं। फिर जानते हैं क्या हुआ, उसने कोशिश की, अपनी आजिज़ी को पहचान गया, और उसने सबके सामने एतराफ किया ये किसी इंसान का कलाम नहीं हो सकता, और मुसलमान हो गया। तो उन लोगों के सामने ये चैलेंज था कि अगर तुम इस बारे में शक में हो जो हमने अपने बंदे पर नाजिल किया है, फ़अतू बिसूरतिम मिन मिस्ली, तो इस जैसी एक सूरत ही ले आओ। देखो तो सही ये हक है या नहीं, देखो तो सही जिस पर कलाम नाजिल हुआ वो तुम्हारे दरमियान जिंदगी का एक तवील हिस्सा गुजार चुका, वो लिखना पढ़ना भी नहीं जानता था, उसने तुम्हारे सामने किताब पेश करके दावा किया है कि ये अल्लाह ताला की तरफ से, और आप कहते हो इसने खुद गढ़ा है, इसने किसी से लिखवाया है, इसने किसी से मदद ली है। अगर यही मामला है तो इस जैसी एक सूरत बना लाओ। अहले मक्का यही तो कहते थे कि ये खुद साख्ता कलाम है, घड़ा हुआ कलाम है। और यहाँ ये जो बात कही गई मैं मिस्ली ही, इस जैसी, मिसल से मुराद मिसल फिल बलागत है, यानी जितना ये कलाम बलागत में अपनी इंतहा को पहुंचा हुआ है ऐसा ही कलाम बनाकर दिखा दो। वदू शुहदाकुम मिन दूनिल्लाहि इन कुंतुम सादिकीन। और रब्बुल इज्जत ने एक और चैलेंज भी किया है, और अल्लाह ताला के मां सिवा अपने हिमायतियों को भी बुला लाओ अगर तुम सच्चे हो। यानी अपने शायरों को बुला लो, सब शायर मिल जाओ, खतीब मिल जाए, तुम्हारे सब कुछ मददगार होंगे, कुछ हामी होंगे, आप जिससे भी हेल्प लेना चाहते हो हेल्प ले लो। जैसा कि रब्बुल इज्जत ने सूरा हूद की आयत नंबर 13 और 14 में भी चैलेंज किया है, अम यकूलून इफ्तरा, या वो कहते हैं कि इसने ये कुरान खुद गढ़ा है। कुल फअतू बिअशरी सूवरिन मिस्लिही मुफ्तरयातिन वदू मन इस्तताअतुम मिन दूनिल्लाहि इन कुंतुम सादिकीन।
आप कहते कि तुम भी इस जैसी 10 घड़ी हुई सूरतें ले आओ, और अल्लाह ताला के अलावा जिसे भी तुम बुला सकते हो बुला लाओ, अगर तुम वाकई सच्चे हो। फ़इल्लम यस्तजीबू लकुम फ़अलमू अन्नमा उन्ज़िला बिइल्मिल्लाहि व अल्ला इलाहा इल्ला हु फ़हल अंतुम मुस्लिमून। चुनांचे अगर वो आपकी बात कबूल न करें तो जान लो कि बिला शुबा ये अल्लाह ताला के इल्म से उतारा गया है, और ये कि इसके सिवा कोई माबूद नहीं, उसके सिवा कोई माबूद नहीं। फिर क्या तुम फर्मा बरदार हो? यानी अगर पहचान लिया है कि ये अल्लाह का कलाम है, तो अब क्या तुम अल्लाह ताला की फर्मा बरदारी करोगे? एक सूरत के बाद 10 सूरतों का चैलेंज। 10 सूरतें घर लाओ, बना लाओ। फिर अब्बुल इज़्ज़त ने सूरह यूनुस की आयत नंबर 38 में फरमाया, अम यक़ूलून इफ्तरा, या वो लोग कहते हैं कि उसने इसे घड़ लिया है। कुल फ़अतू बिसूरतिम मिस्लिही वदू मन इस्तताअतुम मिन दूनिल्लाहि इन कुंतुम सादिक़ीन। या वो लोग कहते हैं कि इसने इसे खुद घड़ लिया है। आप कह दे तो इस जैसी एक सूरत तुम भी ले आओ, और अल्लाह ताला के सिवा जिनकी तुम इस्तिताअत रखते हो उनको बुला लाओ, अगर तुम सच्चे हो। 3 आयतों की एक सूरत, सूरह अल कौसर, रवाज के मुताबिक आवेजा कर दी गई चैलेंज करने के बाद काबतुल्लाह के दरवाजे पर, कि दरवाजे के अंदर एंटर होने वाला हर शख्स देखे, चैलेंज को कबूल करे, कादिरुल कलाम है तो ऐसा कलाम बना लाए। एक बड़े शायर ने यानी लबीद बिन रबिया ने इसके नीचे ये लिखा, यकीनन ये किसी इंसान का कलाम नहीं है, ये मारिफुल कुरान की रिवायत है। तो अब देखिए कि चैलेंज तो था कि अगर एक सूरत भी बनाकर ले आते हो तो तुम अपने इल्जाम में सच्चे हो, तुमने सच्चा इल्जाम लगाया है, और अगर तुम ऐसी सूरत पेश न कर सके, आजिज आ गए, तो फिर दूसरी सूरत में हार मान लो। कुरान हकीम के वही होने और अल्लाह ताला के रसूल होने की वाज़े दलील समझ लो इसे, और ये वाज़े दलील है। चैलेंज करने वाला जब चैलेंज करता है तो जाहिर है वो कहता है कि देखो मैं ये पेश करता हूँ, आप अपनी चीज पेश करो इसके मुकाबले में। तो अब जब तुम पेश नहीं कर सके तो मान जाओ, पैरवी कर लो, अल्लाह की, उसके रसूल की बात मान लो, और अल्लाह की आग से बचो जिसका ईंधन इंसान और पत्थर है, और जो अल्लाह और उसके रसूल का इनकार करने वालों के लिए तैयार की गई। इसलिए जब तुम्हारे इल्म में आ गया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के सच्चे रसूल हैं और कुरान मजीद अल्लाह ताला की किताब है, तो ईमान ले आओ। रब्बुल इज़्ज़त ने एक मकाम पर फरमाया, कुल इन इज्तमाअतिल इंसु वल जिन्नु अला अन यअतू बिमिस्लि हाज़ल कुरआनी ला यअतूना बिमिस्लिही वलौ काना बाज़ुहुम लिबाज़िन ज़हीरा। आप कह दें यकीनन अगर तमाम इंसान और तमाम जिन इस पर इकट्ठे हो जाएं कि इस कुरान जैसी कोई चीज ले आए तो वो इस जैसी चीज न ला सकेंगे, अगरचे वो एक दूसरे के मददगार हों। तो कुरान मजीद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया जाने वाला अजीम तरीन मोजज़ा है। सैयदना अबू हुरैरा से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर नबी को ऐसे मोजज़ात दिए गए जिन्हें देखकर लोग ईमान लाए, और मुझे जो मोजज़ा दिया गया है वो अल्लाह ताला की वही है जो उसने मेरी तरफ नाज़िल फरमाई है। मुझे उम्मीद है कि क़यामत के दिन मेरे पैरोकारों की तादाद सबसे ज्यादा होगी। सही मुस्लिम की 152 नंबर रिवायत। और बहुत ही लतीफ बात है इस आयत में, अला अब्दिना के अल्फाज हैं, और इसमें बड़ी दलील है कि अब्दियत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफत है। अब्द बंदे को कहते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने बारे में कहते थे कि मेरे बारे में ये कहो कि मैं अल्लाह का बंदा और उसका रसूल हूँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफत को
15वें पारे और सूरह बनी इसराइल की पहली आयत में बयान फरमाया, सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हरामी इलल मस्जिदिल अक़सल्लज़ी बारकना हौलहू। पाक है वो जात जो अपने बंदे को एक रात मस्जिद हराम से दूर की उस मस्जिद तक ले गया जिसके माहौल को उसने बरकत दी है, लिनुरियहु मिन आयातिना, ताकि हम उसे अपनी कुछ निशानियां दिखाएं। तो नुज़ूल कुरान के वक्त भी अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अब्दियत को बयान किया गया। जैसे सूरह फुरकान की आयत नंबर 1 में भी फरमाया, तबारकल्लज़ी नज़्ज़लल फुरकान अला अब्दिही लियकूना लिल आलमीन नज़ीरा। बहुत बरकत वाला है जिसने अपने बंदे पर फुरकान उतारा ताकि वो तमाम जहानों के लिए डरने वाला हो। दुनिया में फितने तो बहुत हैं, जैसे बहुत बड़ा फितना ये भी है कि आप नूर थे, आप इंसान नहीं थे। जब कभी कोई फितने में मुब्तला होता है तो वो अमल करना जरूरी ख्याल नहीं करता, क्योंकि इसी का हिस्सा है कि एक नूरी मखलूक इताअत कर सकती है, खाकी मखलूक कैसे इताअत करेगी। नूर से पैदा होने की वजह से उसके मामलात और हमारे मामलात एक जैसे नहीं हो सकते। गलतफहमी में अंबिया की कौमें मुब्तला होती रही हैं। तो ये जो नूरुम मिन नूरिल्लाह की बात है ना, कि अल्लाह के नूर में से एक नूर, उसकी वजह से रिसालत की, नबुव्वत की हैसियत, उसका मकसद सब कुछ खत्म हो जाता। क्योंकि नबी तो इसलिए आता है, रसूल तो इसलिए आते हैं कि अल्लाह ताला के हुक्म से तमाम लोगों के लिए नमूना बन जाएं, उन पर अमल करें और इंसानों की परेशानियों को समझे। जो इंसान किसी के शऊर की बारीकियों को समझ सकता है, उनके मसाइल, उनके प्रॉब्लम्स को समझ सकता है, वो हल भी दे सकता है। और फरिश्ते इंसान के शऊर की बारीकियों का इदराक नहीं कर सकते। मैं आपको दिलचस्प बात बताती हूँ। हमारे साथ चाइनीज स्टूडेंट पढ़ा करते थे जब मैं स्टूडेंट थी। तो आप जानते हैं कि हमारे यहाँ स्टूडेंट्स यूनियंस और स्टूडेंट्स की जो पावर है, कभी किसी दौर में ये पावर बहुत ज्यादा हुआ करती थी और स्टूडेंट्स यूनियंस की पावर के आगे जो स्टाफ होता था वो भी खौफजदा होता था, क्योंकि ग्रेजुअली वो बहुत पावरफुल हो गए। तो स्टूडेंट्स यूनियन ने स्ट्राइक कर दी। तो हॉस्टल में जो हमारे साथ होती थी चाइनीज लड़कियां, उन्हें समझ नहीं आती थी माइंड की कंडीशनिंग है ना, जैसे हो जाए। तो एक दफा ऐसा था कि बहुत बड़े जुलूस की क़यादत करते हुए स्टूडेंट जा रहे थे और हम अपने हॉस्टल में अपनी बैल्कनी में थे। तो मेरे साथ चाइनीज लड़कियां खड़ी हुई थी, तो कंटिन्यूसली एक बात कह रही थी, गोली चला दो, गोली चला दो, गोली चला दो। किस वजह से कि उन्होंने जब से आंख खोली उन्होंने गोली चलते ही देखी कि कोई सदा बुलंद नहीं कर सकता, यानी लोग जो है वो जमहूरियत की तरह और दीगर निजामों की तरह आजाद नहीं होते। तो उनकी कंडीशनिंग कैसे हो गई, लिहाजा वो जमहूरी मुल्कों और दूसरे ऐसे इलाकों में जहाँ पे लोगों को अपनी राय देने की और अपनी बात कहने की आजादी है, तो उस चीज को समझ नहीं सकते। उनके शऊर से ये बात बालातर है। रियली उस वाक़े से हमेशा मुझे याद आता है। देखो, अगर फरिश्ते पैगंबर बनकर आते हैं तो उनके लिए इंसानों के मसाइल को समझना कितना मुश्किल हो जाता। वो इंसानों की प्रॉब्लम्स कैसे समझ सकते? जिसकी अपनी औलाद नहीं, औलाद की मोहब्बत को क्या जाने। जिन्होंने शौहर बीवी के तौर पर जिंदगी बसर नहीं करनी, उन मामलात को कैसे समझें? और जिन्होंने ससुराली जिंदगी कभी गुजारी ना हो, वो ससुराली जिंदगी के लिए कोई नमूना कैसे बन सकते हैं? और जिन्होंने कभी खुद तिजारत ही ना की हो,
वो तिजारती मामलात के लिए गाइडलाइन कैसे दे सकते हैं? जिन्होंने कभी खुद हुकूमत ना की हो, जिनकी कभी ऑपोजिशन ही ना हो, वो हुकूमती मामलात में गाइडलाइन कैसे दे सकते हैं? ये जो नूरों में नूरुल्लाह कहना है ना, कि अल्लाह के नूर में से एक नूर, तो इसका मतलब ये है कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने लिए नमूना नहीं समझते। वो बालाकार ज्यादा ऊंचे दर्जे की मखलूक है, जबकि अल्लाह ताला ने अगर उन्हें आसमानों पर बुलाया तो ये फरिश्तों के मुकाबले में बहुत बड़ा एजाज, क्योंकि फरिश्तों के लिए तो आसमान तक जाना आना, आम फरिश्ते के लिए भी ये नॉर्मल बात, इंसान का जाना माने रखता है। वो जैसे किसी शायर ने कहा कि फरिश्तों से बेहतर है इंसान बनना, मगर इसमें पड़ती है मेहनत ज्यादा। यहाँ इंसान को ज्यादा मेहनत करने की जरूरत है ना, क्योंकि इंसान शर और खैर के जज्बात रखता है। अल्लाह ताला ने इल्हाम कर दिया है ना नेकी और बदी को, हर जगह उसे डिसीजन करना पड़ता है। इल्म के बगैर वो डिसीजन नहीं कर सकता। तो वो इल्म सही मानों में वही दे सकता है और लोगों को अल्लाह ताला की पसंद की जिंदगी बसर करने के काबिल वही बना सकता है जो खुद भी इंसान। तो अल्लाह पाक ने यहाँ यही बयान किया है, अला अब्दिना, अपने बंदे का। तो अल्लाह ताला ने चैलेंज दिया कि अगर इस जैसा कलाम बनाकर ला सकते हो ले आओ, लेकिन 1450 साल में कोई इस चैलेंज को मीट नहीं कर सका। और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के दौर में और आज के दौर में जहां आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस किस लेवल तक पहुंच चुकी है, आप सोचें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को देखना है, आप गूगल पे कोई चीज सर्च कर रहे हैं ना, एक दफा, दो दफा, तीन दफा, एक दफा भी सर्च किए, नेक्स्ट टाइम जब आप कोई चीज देखना चाहेंगे तो गूगल और नेट से आपको ऑप्शंस मिलेंगी। आप यूट्यूब से कुछ देखते हैं, अगली दफा वही रिकमेंडेशंस आएंगी। आप इसी तरह से किसी भी साइट पे जाना चाहते हैं, आपको नेक्स्ट टाइम उसी तरह की रिकमेंडेशंस आएंगी। एक बेजान चीज है, एक बेजान सिस्टम है, रूह नहीं है, सेंस, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है ना। तो सोचे अगर इतनी साइंसी तरक्कियां हो गई, चैलेंज तो आज भी मौजूद है, फिर इस जैसा कलाम बनाने पर कोई कादिर क्यों नहीं है? डॉक्टर हमीदुल्लाह सिद्दीकी जो पेरिस में मुकीम रहे और पिछली सदी के बहुत बड़े इस्लामिक स्कॉलर थे, इंडिया से उनका ताल्लुक था। उनको इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर की जानिब से बुलाया गया कि वो आए और आके कुछ ऐसे लेक्चर्स दें जिससे साहिब इल्म भी और इल्म की तलब रखने वाले भी इस्तिफादा करें और इल्म की नई दुनियाओं से ताल्लुक कायम करें, क्योंकि उन्होंने बहुत मौजूआत पर रिसर्चेस की हैं जिन पर बाकी लोग तहकीक नहीं कर पाए। तो डॉक्टर हमीदुल्लाह सिद्दीकी ने कुछ खुतबात दिए, कुछ स्पीचेस की, जिसको इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर ने खुतबाते बहावलपुर के नाम से मुडव्वन किया है। ये किताब मार्केट में भी अवेलेबल होगी, आप पढ़ना चाहें मुमकिन है कि नेट से भी आपको मिल जाए, वरना इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर से मंगाकर आप पढ़ भी सकते हैं। हमारे पास भी इसकी एक कॉपी थी। जब अन्नूर में एक बार आग लगी थी तो उसके बाद मैं इस वक्त कंफर्म नहीं हूं कि वो कॉपी मौजूद है या नहीं है, लेकिन बहुत ही कमाल दर्जे की स्पीचेस थी, जिनमें से एक स्पीच तदवीन कुरान के नाम से थी। जब उन्होंने स्पीच दी, लोग उनसे बहुत ज्यादा सवाल किया करते थे और जब वो मुदव्विन होकर सामने आया आर्टिकल, रियली एक शाहकार है, खुतबाते बहावलपुर भी शाहकार किताब है। तो तदवीन कुरान में वो बताते हैं कि 1930s और 40s के दरमियान में एक बड़े पैमाने पे रिसर्च कंडक्ट की गई और इसके लिए तकरीबन 30 से 40 हजार स्कॉलर्स ने काम किया, रिसर्च स्कॉलर्स ने, और कुरान मजीद के नुस्खे पूरी दुनिया से इकट्ठे किए गए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर के बाद से लेके
1930 तक के नुस्खे थे, और हर इलाके के नुस्खे, कोई अफ्रीका का और कोई अमेरिका का और कोई एशिया का और कोई किसी जगह का, हर दौर के हर इलाके के नुस्खे इकट्ठे करके तहकीक की गई, और उस रिसर्च के इब्तिदाई रिपोर्ट्स में ही ये बात सामने आ गई कि कुरान मजीद की किसी आयत, किसी लफ्ज, किसी नुक्ते, किसी शोशे में कोई तब्दीली नहीं है। सदियां गुजर जाने के बावजूद कभी कोई तब्दीली नहीं आई। सच कहा उस रात ने, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, बेशक हमने इस जिक्र को नाजिल किया और हमें इसकी हिफाजत करने वाले। तो चैलेंज तो आज भी मौजूद है, और इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका का बाइबल आर्टिकल का मुसन्निफ लिखता है, बाइबल अहदनामा अतीक और अहदनामा जदीद, यानी तौरात, ज़बूर, इंजील और पिछले जितने सहीफे उनको जब इकट्ठा किया गया तो ये यहूद का मुकद्दस दीनी अदब है, और ईसाई भी बाइबल को तस्लीम करते हैं। तो बाइबल आर्टिकल का मुसन्निफ लिखता है कि बाइबल में 2 लाख गलतियां हैं, 2 लाख, जिनमें से 18 यानी 25,000 गलतियां सीरियस नौयत की। तो आप अब पढ़िए, व इन कुंतुम फी रैबिम मिम्मा नज़्ज़लना अला अब्दिना फ़अतू बिसूरतिम मिन मिस्लिही, अगर तुम इस बारे में शक में हो जो कुछ हमने अपने बंदे पर नाजिल किया, तो इस जैसी एक सूरत बना लो। आजिज़ से अक्ल, आजिज़ से इंसान चुप क्यों नहीं जाता, मान क्यों नहीं लेता? इंसान का कलाम नहीं है, ये तो हमारे रब का कलाम है, ये तो हमारे रब का कलाम है, और मानने वाले के लिए रास्ते खुले हैं ट्रांसफॉर्मेशन के, अपने माइंड को रिप्रोग्राम करने के, अपनी लाइफ को ट्रांसफॉर्म करने के अकॉर्डिंग टू कुरान। हम इसी मकसद के लिए अल्हम्दुलिल्लाह सब यहाँ जमा हुए, और हम अल्लाह ताला के फज़्ल करम से पूरी दुनिया में ये पैगाम ले जाने के लिए एफर्ट कर रहे हैं कि या तो चैलेंज एक्सेप्ट कर लो या कबूल कर लो। तो ये तो कोई बात नहीं, ना खेलेंगे ना खेलने देंगे। तो खेल का मैदान है या सीरियस नौयत का काम है, मुकाबला तो चलेगा। एक तरफ रब है और दूसरी तरफ इंसान है। आप कहते हो रब का वजूद नहीं है, तो ये कलाम दलील है कि वो है जो उसकी हिफाजत कर सकता है। ऐसा नहीं है कि आज के दौर में कोशिशें नहीं की गई। अल फुरकान के नाम से दुबई से एक नुस्खा प्रिंट हुआ जिसमें एक तरफ कुरान की आयत है, फिर बाइबल की है, फिर इसी तरह से डिफरेंट वर्जन्स हैं जिनकी आयत लेके नाम भी कुरान जैसे रखने की कोशिश की गई, नहीं चल सका। आज से को 12 साल पहले अल फुरकान नाम से ये किताब प्रिंट हुई थी, किसी ने एक्सेप्ट ही नहीं किया, क्योंकि मुसलमान तो सीनों में महफूज रखते हैं। आपका सीना भी है, इसमें भी कुरान महफूज हो सकता है। हाफिजों के सीनों में ऐसा कुरान महफूज होता है जिसे पानी धो नहीं सकता, और अल्लाह ताला ने ऐसा सिलसिला जारी कर दिया अल्हम्दुलिल्लाह, जिसकी वजह से ये कलाम दुनिया भर तक पहुंच रहा है। और क्या आप जानते हैं, कभी कभी ऐसी चीजों पे गौर करना चाहिए। अभी कुछ अर्सा पहले तो नॉन बिलीवर्स की तरफ से ऐसा था कि जब दहशतगर्दी की बात करते तो कुछ बच्चों को जोर जोर से हिलते हुए दिखाते थे।
تاکہ مسلمانوں کے ذہن میں بھی نقشہ اچھے طریقے سے راسخ ہو جائے کہ جو قرآن یاد کرتا ہے وہ دہشت گرد بن جاتا ہے. غور تو ہے نا, چیلنج کا جواب تو ہے. اور اب دیکھیں کہ آج مسلمانوں کے ذہن بھی کافی حد تک قبول کر چکے. جیسے پچھلے دنوں میں رمضان میں خاص طور پر ٹی وی پہ ایک ایڈ آ رہی تھی کہ اپنا سرمایہ سیف آرگنائزیشنز کو دیں, اچھے مقاصد کے لیے استعمال کریں, دہشت گردوں کے ہاتھ میں نہ دیں. پھر وہی حافظ. کیا ایسا ممکن ہے بسمہ یا حافظ القرآن یا اس کے بچوں کو بلائے, آج ہم سننا چاہیں گے کیونکہ ہمارے رب کے کلام کی بات ہے جو ہمیں یہ سنا سکیں. جی تو آپ سوچئے کہ اس کلام کے پہنچانے میں رکاوٹ بننے کے لیے دنیا میں کتنی ایفرٹس ہو رہے ہیں. امیج بریکنگ اتنے بڑے پیمانے پہ. فنڈس نہ دو. آپ کسی موٹیویشنل اسپیکر کو سنتے ہیں, وہ کہتے ہیں ڈبے میں پیسہ نہ ڈالنا, کسی غریب کے ہاتھ میں دے دو, کسی کا علاج کروا دو. میں یہ سمجھتی ہوں کہ ہر مسلمان کو سوچ سمجھ کے خرچ کرنا چاہیے, لیکن نارملی مدارس میں ایسا ہی ہوتا ہے کہ لوگ ڈبے میں پیسہ ڈال دیں تاکہ وہ بھی ریاکاری نہ کریں اور دوسری طرف پیسہ بھی صحیح جگہ پہ استعمال ہو جائے. اگر آپ پیچھے جا کے دیکھیں تو آپ کو ایک پوری وار کی کیفیت محسوس ہوگی. اصل میں مقابلہ کس سے ہے؟ اپنے رب سے, کہ رب کا یہ کلام باقی نہیں رہنے دینا, اس کے پیچھے نہیں چلنے دینا, اس کلام سے تعلق توڑنا ہے. کامیابی تو بہت بڑی ہے. اتنے بڑے پیمانے پہ مسلمان بستے ہیں دنیا میں, 1 ارب سے زائد. کتنے لوگ ہیں جو قرآن جانتے ہیں, کتنے لوگ ہیں جو قرآن کا علم رکھتے ہیں. اتنا برین ہے مسلمانوں کے, اتنے ذہین افراد ہیں جن کے پاس قرآن نہیں پہنچا. اور اب سوچیں, آج سے کافی تقریباً 2 دہائیوں سے بھی زیادہ عرصہ گزر گیا جب انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی کی دعویٰ اکیڈمی نے ایک سروے کروایا تھا پاکستان میں قرآن سے محبت, قرآن سے تعلق کا. کتنے لوگ ہیں جو قرآن کا علم حاصل کرتے ہیں. تو آپ کو عجیب لگے گا کہ 11.1% لوگ ناظرہ قرآن پڑھنا سب جانتے تھے. اس کے بعد تو حالات خراب ہو گئے نا, ورسٹ ہوتے چلے گئے. ان 20 سالوں میں تو آپ دیکھیں ہم کہاں پہنچ گئے, خاص طور پر 9/11 کے بعد. تو آپ امیجن کریں اس دور سے آج کے دور تک اب تو ناظرہ پڑھنے والوں کی تعداد بھی بہت ہی کم رہ گئی. آپ اگر سروے کر کے دیکھیں گے اس سٹی میں اور بہت سارے سٹیز میں, تو اب ناظرہ قرآن پڑھانا پڑھی لکھی ماں کا خواب نہیں ہے. اس کتاب سے وہ تعلق بھی ٹوٹتا جا رہا ہے. مجھے یاد ہے کہ کسی نے اپنے سفر نامے میں لکھا کہ ہم رشیا گئے اور رشیا کی کسی اسٹیٹ میں تھے, تو وہاں مسلمان تھے. آپ کو پتہ ہے وہاں مسلمانوں کا نام بھی نہیں رکھ سکتے. مساجد میں تباہ کر دی گئی مساجد, نماز پڑھنے کی اجازت نہیں, سلام کرنے کی اجازت نہیں, کوئی عربک ورڈ بولنے کی اجازت نہیں. تو تقریباً کوئی 1 صدی کے قریب جب یہ سفر انہوں نے طے کر لیا, تو 1 صدی میں کیا قرآن مٹ گیا, کیونکہ قرآن کا کوئی نسخہ نہیں ہے ان کے پاس. اس 1 صدی میں ایک عجیب صورتحال جو وہاں دیکھی گئی وہ یہ تھی کہ وہاں جانے والوں نے جب قرآن پڑھا تو لوگ آگے آگے قرآن سناتے چلے جاتے تھے.
جنہوں نے قرآن سینوں میں محفوظ رکھا ہے، کتاب نہیں ہے، موجزہ کتاب ان کے پاس نہیں ہے، قرآن سارا ہی یاد ہے، اور ایک بڑی تعداد ہے لوگوں کی۔ تو ایک بڑی تعداد قرآن مجید کو اس طرح سے یاد کرنے والوں کی آج بھی پوری دنیا کے لیے چیلنج ہے کہ تم نے مسلمانوں کو نام بھی نہیں رکھنے دیا، سلام بھی نہیں کرنے دیا، تم نے وہ کتاب ہی وہاں سے ختم کر دی، ان کی مسجد ختم کر دی، ان کی زندگیوں میں عملی طور پر وہ چیز ان کے یہاں نہیں رہی، اس کے باوجود قرآن کو ختم نہیں کیا جا سکا۔ وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ، اور اگر تم اس بارے میں شک میں ہو جو کچھ ہم نے اپنے بندے پر نازل کیا ہے تو اس جیسی ایک سورت بنا لاؤ۔ بیٹا یہاں آگے آ جاؤ۔ طوبى لمن حفظ الكتاب بقدره فبدا وضيعا كالنجوم في جنح الدجى متدبرا والدمع من بين يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى على مر الزمان تعلقا وأضاء الدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى هذا كتاب الله أعلم من علم من عنده من مورد لمن اتقى قد قاله رب العباد بحفظه وأماه حتى لا يضيع ويخلق طوبى لمن حفظ الكتاب بقدره فبدا وضيعا كالنجوم تعلقا وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه القرآن تعلقا وتلاه في جنح الدجى أبرا والدمع من بين الجفون ترقرقا هذه صفات الحافظين كتابه حقا فكن بصفاتهم متخلقا يا حافظ القرآن حسن العين بل كل أنفس للتلاوة مطلقا يا حافظ القرآن أنت بحافظ حتى تكون لما حفظت مصدقا ما لا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا يا أمة القرآن حبل نجاتنا فتمسكي بعراه كي لا نبرقا ولتجمعي حول الكتاب كذاكنا حتى نزيل تنافرا ونغرقا ولتجمعي محكما في أمرنا وادعي بوعد الله أن يتحقق يا أمة القرآن حبلنا فتمسكي بعراه كي لا نبرقا وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ، اگر تم اس بارے میں شک میں ہو جو کچھ ہم نے اپنے بندے پر نازل کیا ہے تو اس جیسی ایک صورت بنا لاؤ۔ چیلنج ہے صدیوں کا، اور چیلنج کا کوئی جواب نہیں دے پایا۔ اللہ تعالیٰ نے وہ کتاب نازل کی ہے جس کو پانی دھو نہیں سکتا، وہ کتاب
جو حشر کے دن شفاعت کرے گی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کتاب کے بارے میں فرمایا قرآن قیامت کے دن ایک اجنبی نوجوان کی شکل میں آئے گا اور بندے کے حق میں شفاعت کرے گا. یہ قرآن ہمارا سفارشی بنے گا. جس دن آنکھیں چڑھ جائیں گی اور کلیجے الٹ جائیں گے، اس دن اس قرآن کی شفاعت اسے نصیب ہوگی جو اس قرآن کو اپنا بنا لے گا. سینے تو ہمارے بھی ہیں. اے ہمارے رب، ہم آپ سے دعا کرتی ہیں کہ اللہ ان سینوں کو قرآن کا مسکن بنا دینا. الہی ہمارے سینوں کو اس قرآن سے منور کر دینا. یا ارحم الراحمین، اس کا کم زیادہ حصہ ہمیں یاد کرنے کی توفیق عطا فرمانا، اور الہی ہم سے اس قرآن کی خدمت کو قبول کر لینا. آپ لوگوں میں سے کوئی ایسا ہے جو حفظ کرنا چاہتا ہو؟ حفظ، الحمدللہ. اللہ تعالیٰ سے اس مجلس میں ضرور دعا کریں. دعا کریں گے اللہ تعالیٰ اس کے لیے انشاءاللہ تعالی آسانی کر دے گا. اور آپ لوگوں میں سے کوئی ایسا ہے جو لوگوں کو حفظ کروانے کے لیے خدمت کرنا چاہتا ہو؟ کوئی ایسا فرد جو قرآن کی خدمت کرنا چاہے تو بیٹا وقت نکالو، اس قرآن کی خدمت کرنی ہے انشاءاللہ تعالی. خود سیکھنا ہے، دوسروں کو سکھانا ہے. اس کے لفظ بھی، اس کا ترجمہ بھی، اس کی تفسیر بھی، اس کا یقین بھی، اس پر عمل بھی. یہ پیغام ہے، فرض بھی ہے، قرض بھی ہے. اس قرض کو ادا کرنا ہے انشاءاللہ تعالی. اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ. پھر اگر تم نے نہ کیا اور تم ہرگز نہ کر سکو گے تو اس آگ سے ڈرو جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہوں گے، جو کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے. اللہ تعالیٰ نے چیلنج کرنے کے بعد کہ تم یہ کلام نہیں بنا سکتے، انسانوں کو اپنی آگ کا خوف دلایا ہے کہ اگر چیلنج ایکسپٹ نہیں کر سکتے تو یہ دیکھو کہ تمہارا انجام کیا ہوگا. اگر اس روش پر برقرار رہے تو پھر اپنے انجام سے ہی خوف کھا جاؤ. تو اللہ تعالیٰ نے شک سے نکالا ہے. شک کیا ہے کہ یہ اللہ کا کلام نہیں ہے بلکہ انسان کا اپنا گھڑا ہوا کلام ہے. اللہ تعالیٰ نے اس شک سے نکالنے کے لیے اپنی آگ کا خوف دلایا ہے، آخری چارہ کار کے طور پر، تاکہ انسان باز آ جائے. فرمایا فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا، پھر اگر تم نے نہ کیا اور تم ہرگز نہ کر سکو گے. قتادہ رحمہ اللہ نے کہا کہ اگر تم اس کی قدرت اور طاقت نہیں رکھتے، اور سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا تو تمہارے لیے حق واضح ہو گیا. فَاتَّقُوا النَّارَ، تو اس آگ سے ڈرو. یعنی کلام نہیں بنا سکتے تو خوف تو کھا سکتے ہو اپنے رب سے، اس کے عذاب سے. وہ کیسا عظیم ہے، قادر ہے، اور اس کا کلام حکمت والے کا کلام ہے، خبر رکھنے والے کا کلام ہے. اگر کلام بنا نہیں سکتے تو ایمان تو لا سکتے ہو. ایمان لے آؤ، اپنی جانوں پر رحم کرو تاکہ وہ تمہیں آگ سے نجات دے جو شعلے مارنے والی ہے. اور اللہ کے عذاب سے اتباع رسول کے ماں سوا کوئی چیز بچانے والی نہیں. رسول کی پیروی ہی بچا سکتی ہے. ریلی بات سادہ سی ہے لیکن بات یہی ہے، ہماری مرضی نہیں، رب کی مرضی، اور رب کی مجسم مرضی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں نظر آتی ہے، اور اس کو محفوظ کر لیا گیا حدیث کی کتابوں میں، سیرت کی کتابوں میں، تاکہ لوگ قیامت تک ان کو اپنے لیے رول ماڈل بنا سکیں.
اور آپ دیکھیں کہ اس راستے میں ایک دوسرا فتنہ بھی حائل ہے اور آپ اسے اچھے طریقے سے جانتے ہو، اور وہ فتنہ کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب میں نبی اور رسول کہا، نبوت ختم ہو گئی، رسالت باقی ہے، اور رسالت کا یہ سلسلہ اب آگے بڑھ رہا ہے۔ اور کتنی بڑی غلط فہمی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اب ایک ایسا شخص جو قادیان میں پیدا ہوا اور جس نے ماں کے پیٹ سے جنم لیا، اب اسے سب لوگ مسیح موعود تسلیم کر لیں۔ میں کبھی سوچتی ہوں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی حکمت سے انسانوں کو کس دور میں آگاہ کیا۔ سوچیں آپ اپنے دور میں 1450 سال پہلے ہر نماز میں التحیات میں سلام پھیرنے سے پہلے یہ دعا کرتے تھے، اللہم انی اعوذ بک من فتنۃ المسیح الدجال، کہ اللہ میں تیری پناہ مانگتا ہوں مسیح دجال کے فتنے سے۔ جتنا زیادہ قیامت قریب آتی جائے گی یہ فتنہ بڑھتا جائے گا۔ یہ دجالی فتنہ ہی تو ہے، مسیح دجال کے فتنے سے، اس میں کوئی شک نہیں۔ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائیں گے، لیکن ماں کے پیٹ سے پیدا نہیں ہوں گے، کیونکہ 100 سے زیادہ احادیث میں یہ بتایا گیا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب آئیں گے 2 فرشتوں کے کندھوں پر ہاتھ رکھے ہوئے، آپ منظر کو امیجن کریں، دمشق کی مسجد کے قریب اتریں گے، یعنی یہ ان کی فلائٹ ہوگی فرشتوں کے ساتھ، اور جب وہ آئیں گے تو ان کے بالوں سے پانی کے قطرے ٹپک رہے ہوں گے۔ اسی ایج میں آئیں گے جس ایج میں آسمانوں پر بلائے گئے۔ اور پھر آپ دیکھیں کہ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام جب آئیں گے تو مسلمانوں کی جماعت کھڑی ہونے والی ہوگی نماز۔ کیا آپ جانتے ہیں کون سا علاقہ ہوگا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے علاقے کا نام بھی بتایا، لد۔ اسرائیل میں آج وہاں پہ ایئرپورٹ ہے، علاقہ بھی موجود ہے۔ اور آپ جانتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنے علاقے دیکھ نہیں رکھے تھے، اور آپ نے اس مقابلے کے بارے میں بھی بتایا جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور دجال کے درمیان ہوگا۔ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب آئیں گے، جماعت ہوگی، تو مسلمانوں کی کیا کیفیت ہوگی اس وقت؟ مسلمان حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے کہیں گے آپ آئیں ہماری امامت کروائیں، تو وہ کہیں گے نہیں، میں تو آپ لوگوں کے پیچھے نماز ادا کروں گا، کیونکہ آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے دین کے بعد اب کوئی اور دین نہیں آئے گا۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی آئیں گے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کریں گے، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی کوشش سے کتنے بڑے بڑے کام ہوں گے۔ صلیب ٹوٹ جائے گی، صلیب ٹوٹنے سے آپ سمجھتے ہو نا کیا چیز ٹوٹے گی؟ کرسچینٹی کا غلبہ، اور خنزیر کا گوشت کھانا اور خنزیر ختم ہو جائے گا، اور سجدہ صرف ایک اللہ کے لیے ہو جائے گا۔ پوری دنیا میں سب کو سب سے زیادہ عزیز، سب سے زیادہ قیمتی چیز جو لگے گی وہ سجدہ ہوگا، کہ اللہ ہمیں سجدوں کی محبت دے دے۔ تو آپ نے ضرور اس بارے میں آگاہ کرنا ہے، ضرور آپ کے ذہن میں کوئی کنفیوژن آئے ان 2 فتنوں کے بارے میں تو آپ ضرور بتائیے گا، ہم اس کے اوپر پراپر سیشنز کر لیں گے تاکہ آپ کو اس بارے میں علم ہو، تاکہ آپ اس فتنے سے بچ سکیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو فتنوں کے دور میں صحیح ایمان نصیب فرمائے اور تمام فتنوں سے بچا کے رکھے۔ پھر فرمائے التی وقودها الناس والحجارہ، جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہوں گے۔ سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مطابق جمجت کے پتھر ہیں اور دوسروں کے نزدیک بت دوزخ کا ایندھن بنیں گے، جن کو لوگ دنیا میں پوچھتے رہے۔ رب العزت نے فرمایا
इन्नकुम वमा ताबुदून मिन दूनिल्लाहि हसबु जहन्नम अंतुम लहा वारिदून, बिलाशुबा तुम और वो जिनकी तुम अल्लाह के सिवा इबादत किया करते थे सब जहन्नुम का ईंधन है, तुम सब उसमें दाखिल होने वाले। ये सूरह अल-अंबिया की आयत नंबर 98 है। उइद्दत लिल काफिरीन, जो काफिरों के लिए तैयार की गई है। आग एक अल्लाह की इबादत न करने वालों और उसके रसूल और उसकी शरीयत को झुटलाने वालों के लिए तैयार की गई है। सवाल ये पैदा होता है, ये अकीदे का सवाल है, क्या आज भी जहन्नम तैयार है? जहन्नम के वजूद पर बहुत से दलाइल हैं। इस आयत की रूह से भी जहन्नम मौजूद है, आज भी मौजूद है, और जहन्नम हमारे से पहले भी मौजूद थी। और नमाज कुसूफ वाली हदीस में है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे जन्नत और जहन्नुम दिखाई गई। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत भी देखी, जहन्नुम भी देखी। एक तवील हदीस में है कि जन्नत और जहन्नुम में झगड़ा हुआ, जो इस पर दलील है कि वो दोनों मौजूद हैं। झगड़ा तो जाहिर है किसी मौजूद चीज के दरमियान ही होता। और सैयदना इब्न मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु की हदीस में है कि हमने एक जोरदार धमाका सुना, आपसे पूछा गया ये क्या है, तो आपने फरमाया ये पत्थर की आवाज है, ये अब से 70 साल पहले जहन्नुम के बालाई किनारे से फेंका गया था और अब जहन्नुम की तह में गिरा है जिसकी ये आवाज है। अस्तगफिरुल्लाह। मुस्लिम की 2844 नंबर रिवायत से आप ये समझ सकते हैं कि जहन्नुम कितनी गहरी है। ऊपर से नीचे गिरने वाली चीज की स्पीड बढ़ती चली जाती है। इतनी स्पीड से गिरने वाला पत्थर 70 साल के बाद कहीं तह में जाके गिरा। वबश्शिरिल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सॉलिहाति अन्ना लहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहारु कुल्लमा रुज़िक़ू मिनहा मिन समरतिर रिज़्क़ा क़ालू हाज़ाल्लज़ी रुज़िक़ना मिन क़ब्ल वअतू बिही मुतशाबिहा वलहुम फ़ीहा अज़वाजुम मुतहहरतुन वहुम फ़ीहा ख़ालिदून। और उन लोगों को खुशखबरी दे दो जो ईमान ले आए और जिन्होंने नेक अमल किए कि यकीनन उनके लिए ऐसे बागात हैं जिनके नीचे से नहरें बहती हैं। जब कभी उनमें से कोई फल उन्हें खाने को दिया जाएगा तो वो कहेंगे ये वही फल है जो इससे पहले भी हमें दिए गए थे, और उन्हें एक दूसरे से मिलता जुलता दिया जाएगा और उनके लिए वहां पाकीज़ा बीवियां होंगी और वो उसमें हमेशा रहने वाले हैं। ईमान लाकर नेक अमल करने वालों की जज़ा की वज़ाहत है। रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया वबश्शिरिल्लज़ीना आमनू, और खुशखबरी दे दो उन लोगों को जो ईमान लाए। अल्लाह ताला का ये तरीका कार है कि जब वो सजा का तज़किरा करता है तो जज़ा का तज़किरा भी करता है, ताकि लोग जब अल्लाह के अज़ाब का खौफ रखें तो अल्लाह की रहमत की रग़बत भी रखें। फरमाया वबश्शिर, और खुशखबरी दे दो। अल्लाह ताला ने अपने रसूल से कहा, ए अल्लाह के रसूल आप खुशखबरी दे दें अल्लज़ीना आमनू, उन लोगों को जो ईमान लाए, जिन लोगों ने दिल से ईमान कबूल किया और उसकी तस्दीक की, वअमिलुस्सॉलिहात, और जिन्होंने नेक अमल किए, यानी नेक अमाल से अपने ईमान की तस्दीक की। अल्लाह ताला ने नेक अमाल को सॉलिहात करार दिया है क्योंकि उनके जरिए दुनिया और आखिरत की जिंदगी की इस्लाह होती है, उसी के जरिए फसाद दूर होता है, जन्नत तक ईमान ही पहुंचाने वाला है और अमाल सालिहा दरजात का मुस्तहिक बनाते हैं। दूसरी बात जो इस हवाले से गौर करने की है, एक तो ईमान है, ईमान के बगैर कोई नेक अमल कबूल नहीं है, और जहां तक अमल सालिह का ताल्लुक है उसके बगैर, यानी अमल सालिह के बगैर अल्लाह ताला के नजदीक किसी के ईमान की कोई अहमियत नहीं है। यानी ईमान के साथ अमल सालिह दोनों का गहरा रिश्ता है।
अमल साले के बगैर ईमान नहीं, ईमान के बगैर अमल साले नहीं। अमल साले वो है जो सिर्फ अल्लाह की रजा के लिए किया जाए। देखिए काम एक जैसे हो सकते हैं, जैसे नमाज। क्या आप सोच सकते हैं कि नमाज भी अल्लाह के अलावा किसी और के लिए पढ़ी जा सकती है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नमाज जैसे बड़े अमल के लिए मन सल्ला युराई फकद अशरका, जिसने दिखावे की नमाज पढ़ी उसने शिर्क किया। ये नमाज शिर्क बन जाती है, नेक अमल नहीं रहता, नेकी बर्बाद, गुनाह लाजिम हो जाता। तो अमले सौले वो है जो अल्लाह की रजा के लिए किया जाए और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक। कोई अमल जो सुन्नत के खिलाफ हो वो अमले सौले नहीं हो सकता। जो अल्लाह की रजा के अलावा किसी भी और नियत से किया गया हो वो अमल भी सौले नहीं हो सकता। अन्नलहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार, यकीनन उनके लिए ऐसे बागात हैं जिनके नीचे से नहरें बहती हैं। जन्नत में दूध की, साफ पानी की, शहद की, उम्दा शराब की नहरें होंगी। क्या आप दूध की किसी नहर के बारे में इमेजिन कर सकते हैं? यहाँ तो दूध उबाले बगैर या उबाल के भी अगर बाहर रख दिया जाए तो कुछ घंटों में खराब हो जाता है। जन्नत की नहर का दूध कभी खराब ही नहीं होगा। वो कैसा दूध होगा? वो दूध गाय या बकरी के थन से नहीं निकलेगा, जमीन से निकलेगा। अल्लाह की कुदरत, जैसे वो बकरी के थन से या गाय के थन से निकाल सकता है, इसी तरह से वो जमीन से भी निकाल सकता है। रब्बुल इज्जत ने फरमाया, मसलुल जन्नतिल्लती वुइदल मुत्तक़ून फीहा अनहारुम मिन माइन गैरि आसिन व अनहारुम मिन लबनिन लम यतगय्यर तामुहु व अनहारुम मिन खमरिन लज़्ज़तिन लिश्शारिबीन व अनहारुम मिन असलिन मुसफ़्फ़ा। जन्नत की मिसाल जिसका मुत्तकियों से वादा किया गया है, उसमें पानी की नहरें हैं जो बदलने वाला नहीं। आपकी नहर में पानी का रंग बदल जाता है, मिट्टी का रंग हो जाता है, मटियाला रंग। और आप देखिए कि अगर मिट्टी में पानी ना हो, किसी भी और चीज में हो, तो आप अच्छे तरीके से जानते हैं प्लास्टिक की बोतल में है ना, हम सब बड़े शौक से पीते हैं, लेकिन यही पानी प्लास्टिक की बोतल में अगर धूप में पड़ा रह जाए या ज्यादा दिन पड़ा रह जाए तो उस पानी की क्या हालत होती है और उसके असरात कितने डेंजरस है। जिन्होंने सदा ही बहना है, जिन नहरों ने और पानी ने सदा ही साफ रहना है, उस पानी के क्या कहने। और दूध की नहरें जिसका मजा तब्दील नहीं हुआ, यानी इतने हजारों सालों से दूध का मजा नहीं बिगड़ा, दूध इंतजार कर रहा है। जिन्हें दूध से मोहब्बत है, जो दूध पीना चाहते हैं, उनके लिए दूध तैयार है। और शराब की नहरें हैं जो पीने वालों के लिए लजीज हैं। शराब का जायका बड़ा खराब होता है, स्मेल भी बड़ी गंदी होती, लेकिन जन्नत की शराब ऐसी होगी जो बहुत अच्छे टेस्ट वाली होगी। और खूब साफ किए हुए शहद की नहरें। हमारे यहाँ आजकल जैसे हर चीज ऑर्गेनिक हासिल की जाए तो शहद भी मक्खियों के छत्तों के अंदर रखा हुआ, यानी बना हुआ शहद भी लोगों को फराहम किया जाता है। और खालिद शहद जब किसी को पहुंचाया जाता है तो मरी हुई मक्खियों की टांगें भी बीच में होती, और अगर उन्हें शफाफ किया जाए तो केमिकली शफाफ करने की वजह से और बहुत सारे मसाइल पैदा हो जाते हैं, यानी इसकी ओरिजिनलिटी पे फर्क आ जाता है ना। जन्नत में मक्खियां नहीं होंगी और मक्खियों की टांगें भी नहीं होंगी शहद के अंदर, वरना जहाँ शहद बहे, स्टिकी होता है ना शहद, तो शहद बहेगा और शहद के इर्द गिर्द ऐसी कोई चीज नहीं होगी जो उसे खराब कर सके। और आप इमेजिन कर सकते हैं जिन्हें शहद से मोहब्बत है ना, जो शहद की हकीकत को जानते हैं, वो कितने बड़े पैमाने पे शहद का बिजनेस करते हैं। ग्लोबल विलेज में दुबई में मेला लगता है ना, फरवरी में मार्च में तकरीबन, तो वहाँ बड़े पैमाने पे शहद का मेला भी लगता है। इस कदर खूबसूरत बर्तनों में शहद रखा होता है
اور اسے نکالنے کے جو ووڈ کے سٹکس ہوتی ہیں اور بہت خوبصورت ڈفرینٹ کلر، شفاف شہد، اور پھر لوگوں کا ذوق ہے خریدنے والوں کا. یمن کے لوگ زیادہ یہ بزنس کرتے ہیں. یمن میں زیادہ بڑے پیمانے پہ مکھیاں شہد بناتی ہوں گی، اور بہرحال دنیا کے اور خطوں سے بھی آتا ہوگا. شہد بہت قیمتی غذا ہے. شہد، دودھ، پانی، پابندی شراب پر ہے. جنت کی شراب ایسی نہیں ہوگی جیسے دنیا کی شراب ہوتی ہے کہ پینے والے کی عقل مختل ہو جائے اور بعد میں جب نشہ ٹوٹے تو سر پھٹنے لگے، اس وقت وامٹنگ ہو اور حالت خراب ہو جائے. مجھے جنت کے راستوں کے بارے میں کبھی سوچ آتی تو میں سوچتی ہوں کہ دنیا میں راستے نارملی دریاؤں کے ساتھ ساتھ بنائے جاتے یا نہروں کے ساتھ بھی بناتے، اور دنیا میں آسمانوں کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے ملکی ویز، لیکن جنت میں حقیقی ملکی ویز ہوں گے، اور لوگ ان سے کتنی محبت بھی کریں گے جو انسان کی ضرورت بھی ہے. سیدنا انس بن مالک کہتے ہیں رسول اللہ سے پوچھا گیا کوثر کیا ہے؟ آپ نے فرمایا وہ ایک نہر ہے اللہ تعالیٰ نے ہمیں جنت کے اندر دی ہے. یہ دودھ سے زیادہ سفید اور شہد سے زیادہ میٹھی ہے. اس میں ایسے پرندے ہیں جن کی گردنیں اونٹ کی گردنوں کی طرح ہیں. سیدنا عمر نے کہا وہ تو واقعی نعمت میں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انہیں کھانے والے ان سے زیادہ نعمت میں ہیں. ترمذی کی 2571 نمبر روایت ہے، جنت کا دودھ کیسا ہے؟ شہد سے زیادہ میٹھا، اور ہمارے دودھ سے زیادہ سفید. جانے وہ سفیدی کیسی ہوگی؟ رب العزت نے فرمایا کلما رزقوا منها من ثمرۃ رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل واتوا به متشابها. جب کبھی ان میں سے کوئی پھل انہیں کھانے کو دیا جائے گا تو وہ کہیں گے یہ وہی پھل ہیں جو اس سے پہلے بھی ہمیں دیے گئے تھے، اور انہیں ایک دوسرے سے ملتا جلتا دیا جائے گا. اہل جنت کو جب بھی پھل کھلائے جائیں گے تو وہ پہچان جائیں گے، کیونکہ وہ یاد کریں گے کہ ایسے ہی پھل ہمیں دنیا میں بھی دیے گئے تھے. جنت کے پھلوں کی مشابہت نام یا رنگ میں ہوگی، حقیقتاً پھل ان پھلوں سے زیادہ مزے والے، اور ان پھلوں سے زیادہ خوشبو والے، اور ان پھلوں سے زیادہ خوبصورت پھل ہوں گے انشاءاللہ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کسوف کے دوران جنت دیکھی تو فرمایا میں نے جنت کو دیکھا اور اس میں سے ایک خوشہ لیا، اگر میں اسے توڑ لیتا جنت کے انگور تو جب تک دنیا باقی رہتی تم اسے کھاتے ہی رہتے، کیونکہ جنت کے انگوروں نے کبھی ختم ہی نہیں ہونا. جنت کے پھل ختم نہیں ہوں گے، جنت کا موسم ختم نہیں ہوگا، اور جنت میں جو کچھ ہے کبھی ختم ہونے والا نہیں ہوگا، حتیٰ کہ زندگی بھی. یہ مسلم کی 907 نمبر روایت. وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ، اور ان کے لیے وہاں پاکیزہ بیویاں ہوں گی. اللہ تعالیٰ نے ان بیویوں کے بارے میں یعنی جنت کی عورت کے بارے میں بتایا کہ وہ بے عیب ہوں گی. اور بڑا عیب کیا ہے اس دنیا میں؟ عورت پر ایسے دن آتے ہیں جب وہ ناپاکی کے عمل سے گزرتی ہے، تو جنت کی عورت ان تمام چیزوں سے پاک ہوگی. اسے پیریڈ نہیں آئیں گے، حیض اور نفاس سے بھی وہ پاک ہوگی، اور اسی طرح سے یعنی ہر وہ چیز جو کسی کے نقص کا سبب بنتی ہے جنت میں چونکہ کوئی بھی ناقص نہیں ہوگا، اس لیے ایسی تمام چیزوں کو بھی ختم کر دیا جائے گا. پھر ان کے اخلاق بھی پاک ہوں گے، ان کی تخلیق پاکیزگی پر مبنی ہوگی، زبان پاک اور ان کی نظر بھی پاک ہوگی. اور ان کے اخلاق کی پاکیزگی یہ ہے کہ وہ دلکش ہوں گی اور اپنے اخلاق حسنہ، حسن اطاعت اور قولی اور فعلی آداب کے ساتھ اپنے شوہروں سے محبت کریں. جنت کی عورت کس قدر خوبصورت ہو جائے گی اپنے خلق، اپنے آداب
اپنے مینرز کی وجہ سے، اپنے حسن صورت کی وجہ سے، اور کس قدر وہ اپنے شوہروں کو محبوب ہو جائے گی. پھر جنتی عورت حیض، نفاس، بول و براز، تھوک، بلغم اور بدبو سے پاک ہوں گی. جنت میں ٹوائلٹ نہیں ہوں گے کیونکہ کسی کو ضرورت ہی پیش نہیں آئے گی. پھر جنتی عورت اپنی جسمانی تخلیق میں بھی پاک ہوگی، اپنے حسن کامل اور کامل جمال کی وجہ سے. ان کے اندر کسی قسم کا عیب نہیں ہوگا، کسی قسم کی جسمانی بدصورتی بھی نہیں ہوگی. آپ امیجن کر کے دیکھیں، لوگوں کی آدھی زندگی تو افسوس کرتے گزر جاتی ہے، میری ناک ایسی کیوں ہے، اور میری آنکھ ایسی کیوں ہے، اور میرا قد ایسا کیوں ہے، اور میرا رنگ ایسا کیوں ہے، اور میں موٹی کیوں، اور میں پتلی کیوں، اور میرا پاؤں ایسا کیوں ہے، فلاں اور فلاں اور فلاں چیز ایسی کیوں ہے. تو جنت میں ہر کسی کو اس قدر حسین بنا دیا جائے گا کہ اسے اپنے وجود میں کوئی چیز ناقص نظر نہیں آئے گی. پھر جنتی عورت نیک سیرت اور خوبصورت ہوگی، نیچی نگاہوں والی. ان کی نگاہیں اپنے شوہروں سے آگے نہیں بڑھیں گی. ان کی زبانیں ہر گندی بات سے محفوظ اور پاک ہوں گی. سیدنا انس بن مالک سے روایت ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا، اللہ کے راستے میں ایک صبح یا ایک شام گزار دینا دنیا اور جو کچھ اس میں ہے سب سے بہتر ہے. اور کسی کے لیے جنت میں ایک ہاتھ کے برابر جگہ بھی، یا راوی کو شبہ ہے، ایک جگہ یعنی قید، اور قید سے مراد کوڑا ہے، دنیا و مافیہ سے بہتر ہے. اور اگر جنت کی کوئی عورت زمین کی طرف جھانک بھی لے، جنتی عورت کبھی جھانکتی نہیں ہے یعنی حور، تو زمین و آسمان اپنی تمام وسعتوں کے ساتھ منور ہو جائیں، خلا میں بھی اندھیرا نہیں رہے گا. کیا ہی اس عورت کا حسن ہے، خوشبو سے معطر ہو جائیں گے. اس کے سر کا دوپٹہ بھی دنیا اور اس کی ساری چیزوں سے بڑھ کر ہے. مسلمان عورت جنت کا خواب نہیں دیکھتی تو دنیا میں ہی اس کا دوپٹہ اتر جاتا، پھر تو دوپٹے کی بات اچھی بھی نہیں لگتی. لیکن آپ جانتے ہیں کہ جب کوئی بہت اچھا ڈریس پہنتا ہے تو اسے دوپٹہ، خوبصورت دوپٹے یا خوبصورت اسکارف یا کوئی بھی ایسی چیز جو اوپر سے لینے والی اسے بہت اچھی لگتی ہے اور اس کا حسن اسے متاثر کرتا ہے. وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ، اور وہ اس میں ہمیشہ رہنے والے ہیں. یعنی جو لوگ جنت میں بسائے جائیں گے وہ جنت سے کبھی واپس نہیں بلائے جائیں گے، کبھی ان سے جنت واپس نہیں لی جائے گی. وہاں وہ ہمیشہ کی زندگی گزاریں گے. جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنت اور جہنم میں جانے کے بعد ایک فرشتہ اعلان کرے گا، اے جہنمیوں اب موت نہیں ہے، اور اے جنتیوں اب موت نہیں ہے. جو فریق جس حالت میں ہے اسی حالت میں رہے گا. صحیح مسلم کی روایت ہے 7184 نمبر پر. صحیح بخاری کی روایت 6545 نمبر پر ہے. اسی کے لیے تو رب العزت نے دعوت دی ہے، سودا کر لو، میرے ساتھ ایک سودا کر لو، میرے ساتھ ایک تجارت کر لو. اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ تجارت کرنے والا کبھی نامراد نہیں ہو سکتا. کہ جنت اتنی اعلیٰ درجے کی جگہ ہے، ایسا مقام ہے جو سستا نہیں ملے گا. آپ دنیا میں مال سے جگہ خریدتے ہیں اور جنت اعمال سے ملنے والی ہے. جنت کے لیے جنہیں کال دی جائے گی وہ کال پر کس قدر خوش ہوں گے کہ اے جنتیوں اب تمہیں کبھی موت نہیں آئے گی. موت کبھی مومن کو بھی اچھی نہیں لگتی، کبھی موت نہیں آئے گی. اور اے جہنمیوں تم پر بھی کبھی موت نہیں آئے گی. موت ختم ہو جائے گی. ایک چھوٹا سا لیفلٹ ہے اللہ تعالیٰ کے وعدے کے بارے میں، اسے ضرور پڑھیے گا، ہماری ویب سائٹ پہ بھی موجود ہے. اگر ممکن ہو تو اسے دکھا بھی دیں.
تو سید ابو ہریرہ سے روایت ہے، رسول اللہ نے فرمایا جو شخص جنت جائے گا چین سے رہے گا. کس کا جی چاہتا ہے چین سے رہو، کبھی بے چینی نہ ہو، بے غم رہے گا، نہ کبھی اس کے کپڑے گلیں گے، نہ اس کی جوانی کبھی ختم ہوگی. ہمارے یہاں سدا بہار جوانی کے لیے پارلرز کام کرتے ہیں، پھر پتہ چلتا ہے کہ پارلر کی بات تو بنی نہیں. پھر ایسی کریمز ایجاد کی گئی ہیں اینٹی ایجنگ، پھر آپ دیکھیے پھر بھی بات نہیں بنتی. پھر آپ دیکھیں کہ کس طرح سے انجیکشنز لگوائے جاتے ہیں تاکہ اس کی وجہ سے اسکن جو ہے وہ ٹھیک ٹھاک رہے. اور پھر خوبصورتی کے لیے آپ جانتے ہیں دنیا میں کوئی ایک شخص ایسا تھا جس نے اپنے حسن کے لیے بہت روپیہ لگایا. ڈاکٹروں کی بہت بڑی ٹیم نے کام کیا، کالا تھا، گورا ہونے کے لیے اس نے کام کیا، اور آپ سب اسے جانتے ہیں. کیا نام ہے اس کا؟ مائیکل جیکسن. پڑھایا گیا بھائی تو سب کو پتا ہے. وہ چاہتا تھا کہ مجھے کبھی موت نہ آئے، لیکن اسے موت آ گئی. اس نے اپنے ماں باپ سے بھی تعلق توڑ لیا تھا کہ وہ کالے تھے اور وہ گورا بننا چاہتا تھا. پھر اس نے اپنی سکن چینج کروائی، شکل بدلوائی، سب کچھ کیا، لیکن اس کے باوجود مر گیا. دنیا میں ایسی جنت کہاں مل سکتی ہے؟ اور اب دیکھیں فرعون کے محل میں رہنے والی سیدہ آسیہ محلات کی، دنیا کے محلات کی حقیقت کو سمجھ چکی تھی. سیدنا موسیٰ علیہ السلام پر وہ ایمان لے آئی، اور جب ایمان لائی تو فرعون کو خبر نہیں ہونے دی. پھر جس وقت فرعون کو پتا چلا تو فرعون انہیں دھوپ میں کھڑا کر دیتا، شہد اور روٹی کھلاتا، اور شہد کھانے والا دھوپ میں کھڑا ہو جائے تو اسے غشی آتی ہے. سیدہ آسیہ کو غشی آتی تھی اور فرعون کہتا تھا اب بھی باز آ جاؤ، واپس آ جاؤ، میں تمہاری قدر کروں گا. اور سیدہ آسیہ اپنے رب سے دعا کرتی تھی. فرعون نے جب دیکھا کہ سیدہ آسیہ کسی قیمت پر مانتی نہیں ہے تو اس نے حکم دیا کہ ایک بڑی چٹان لڑکا دو کہ جب اس پہ گرے گی خود ہی ختم ہو جائے گی. خس کم جہاں پاک. سیدہ آسیہ نے یوں چٹان کو اپنے اوپر آتے دیکھا، آسمان کی طرف نظر اٹھائی، دعا کی رب ابن لی عندک بیتا فی الجنہ، اے میرے رب میرے لیے جنت میں ایک گھر بنا دے. کیا آپ امیجن کر سکتے ہیں وہ رب کتنا قدردان ہے؟ سیدہ آسیہ وہ پہلی خاتون ہے، کسی مرد کے لیے بھی ایسا نہیں ہوا کہ انہیں دنیا میں رہتے ہوئے موت سے پہلے جنت کا گھر دکھا دیا گیا. آسمان سے غیب سے اس پردے کو ہلکا سا ہٹا کے ان کے گھر کا نظارہ کروا دیا گیا. ادھر چٹان لڑکی اور وہ اپنی جنت میں چلی گئی. یا ارحم الراحمین، آپ سے استدعا ہے ہم سب کے لیے بھی جنت میں ایک گھر بنا دیجیے اور ہم سے راضی ہو جائیے. آیت نمبر 26 ہے، ان اللہ لا یستحی ان یضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فاما الذین آمنوا فیعلمون انه الحق من ربهم واما الذین کفروا فیقولون ماذا اراد اللہ بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به الا الفاسقين. یقیناً اللہ تعالی اس سے نہیں شرماتا کہ وہ مچھر یا اس سے بھی اوپر کسی چیز کی مثال بیان کرے. اور جو لوگ ایمان لائے تو وہ جانتے ہیں کہ یقیناً وہ ان کے رب کی طرف سے حق ہے، لیکن جن لوگوں نے کفر کیا تو وہ کہتے ہیں کہ اس مثال سے اللہ تعالیٰ نے کیا ارادہ کیا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے ذریعے
बहुत सौ को गुमराह करता है और बहुत सौ को हिदायत देता है, और वो इसके साथ फासिकों के सिवा किसी को गुमराह नहीं करता। अल्लाह ताला ने मुशरिकों और मुनाफिकों के एतराज का जवाब दिया है, इन्नल्लाह ला यस्तही अन यदरिब मसलन मा बऊदतन फमा फौकहा, यकीनन अल्लाह ताला इससे नहीं शर्माता कि वो मच्छर या उससे भी ऊपर किसी चीज की मिसाल बयान करे। अल्लाह ताला ने मुनाफिक की दो मिसालें बयान की हैं। उन्हें सुनकर मुनाफिक बोले, अल्लाह ताला की ये शान नहीं है कि वो ऐसी छोटी छोटी मिसालें बयान करे उस पर। या जब हक ताला ने कुरान पाक में मक्खी और मकड़ी का जिक्र फरमाया तो मुशरिक कहने लगे, ये मक्खी और मकड़ी क्यों बयान की जाती है? भला कुरान में इन हकीर चीजों के लाने की क्या जरूरत है? उस पर यह आयत उतरी, फरमाया कि अल्लाह ताला इस बात से नहीं शर्माता खा अदना हो या आला। मुख्तसर इब्न कसीर की रिवायत। सूरा मेरा ख्याल है ये 17वें पारे के इख्तिताम पर हमें मिसाल मिलती है। जी सूरह अल-हज है, या अय्युहन्नासु ज़ुरिबा मसलुन फस्तमिऊ लहू। ऐ लोगों, एक मिसाल बयान की जाती है, सो उसे गौर से सुनो। इन्नल्लज़ीना तदऊना मिन दूनिल्लाहि लन यख्लुकू ज़ुबाबन वला इज्तमऊ लहू। यकीनन वो लोग जिन्हें तुम अल्लाह ताला के सिवा पुकारते हो एक मक्खी भी हरगिज पैदा नहीं करेंगे, अगरचे वो सब के सब उसके लिए जमा हो जाए। वइन यसलुबहुमु ज़ुबाबु शय्यन ला यस्तनक़िज़ूहु मिन्हु, और अगर मक्खी उनसे कुछ भी छीन ले तो उससे वो छुड़ा भी नहीं सकते। मक्खी और इंसान का मुकाबला है। मक्खी कोई चीज लेकर भाग गई है, नजर भी नहीं आती, तो मक्खी से अपनी चीज छुड़ा भी नहीं सकते। तो रब्बुल इज्जत ने फरमाया, ज़ऊफ़त तालिबु वल मतलूब, मदद मांगने वाला भी कमजोर और जिससे मदद मांगी जाती है वो भी कमजोर। ये आयत थी और इसी जैसी और आयत जिनको सुनकर अहले मक्का ने कहा था अल्लाह ताला को क्या पड़ी है कि वो मक्खी की मिसाल दे, क्योंकि वो समझते थे कि कलाम में छोटी चीजों का तज़किरा नहीं आना चाहिए। लेकिन असल में बात ये नहीं थी। असल में हमें तकलीफ ये थी कि हमें तो चैलेंज दे दिया गया है कि मक्खी पैदा कर दो। जिस मक्खी को बर्दाश्त नहीं कर सकते उसको पैदा करने का, बनाने का हुक्म दिया। फिर कहा अच्छा चलो छोड़ो, मक्खी को छीन कर ले गई या वापस लाकर दिखाओ। ये तुम्हारी तो इतनी भी इस्तिताअत नहीं है। मुस्लिम की रिवायत में है कि अगर अल्लाह ताला के नजदीक दुनिया की कदर मच्छर के एक पर के बराबर भी होती तो किसी काफिर को दुनिया में पानी का एक कतरा भी नहीं मिलता। यानी अल्लाह के नजदीक दुनिया में जो कुछ है एक मक्खी और एक मच्छर के पर के बराबर भी वक़्त नहीं रखता, वरना अल्लाह ताला किसी को कुछ भी ना देता अगर दुनिया वैल्यूएबल होती। तो इस आयत के माने ये हुए कि अल्लाह ताला इस बात से आर नहीं महसूस करते, इस बात से नहीं डरता कि वो किसी चीज की भी मिसाल बयान फरमाए, हाँ छोटी हो या बड़ी। फमा फौकहा, इसके माने ये कि जो उससे बढ़कर हो, क्योंकि मच्छर से बढ़कर छोटी और हकीर चीज और क्या हो सकती है। मिसाल समझने में बहुत मुआविन बनती है। मिसाल हिकमत और वजाहत पर मबनी होती है। वो वजाहत किसी भी हवाले से हो सकती है, चाहे वो मच्छर के हवाले से हो या मक्खी के। और मक्खी की मिसाल ऐसे ही रब ताला ने नहीं दी। मक्खी की आंख में 20,000 अच्छे लगे होते हैं, 20,000, और मक्खी के करीब कोई किधर से भी जाना चाहे, मक्खी किस कदर जल्दी अलर्ट हो जाती, भाग जाती है।
मक्खी की आंख कौन बना सकता है? 20,000 अज से जिस छोटी सी आंख में जुड़े हुए हों। फिर एक बात और भी अहमियत की हामिल है कि छोटी मिसालें देने में कोई हया की बात नहीं है, इससे क्या फर्क पड़ता है? ये एतराज का मकाम नहीं, ये तो अल्लाह ताला की दी हुई तालीम है, उसकी सिखाई हुई हिकमत है, जिसको शुक्र के साथ कबूल करना चाहिए। एक सवाल जिसका जवाब चाहिए, ईमान वाले कैसे जान लेते हैं कि ये मिसालें उनके रब की तरफ से हक हैं? रब्बुल इज्जत ने फरमाया, फ़अम्मल्लज़ीना आमनू फ़यअलमूना अन्नहुल हक़्क़ु मिर रब्बिहिम, बस जो लोग ईमान लाए तो वो जानते हैं कि यकीनन वो उनके रब की तरफ से हक है। ईमान वाले अल्लाह ताला के दिए हुए इल्म के मुताबिक जान लेते हैं कि ये उनके रब की तरफ से हक है। वो समझने की कोशिश करते हैं, गौर करते हैं, अगर उन्हें समझ आ जाए तो जानते हैं क्या होता है, इल्म और ईमान में इजाफा। समझ आ जाए ना तो ईमान बढ़ जाता है। इसीलिए गौर फिक्र करने की जरूरत है, क्योंकि गौर फिक्र करने से इंसान के ईमान में इजाफा होता है। ईमान वालों को यकीन होता है कि ये उनके रब की तरफ से हक है, जैसा कि इरशाद बारी ताला है, वतिलकल अमसालु नदरिबुहा लिन्नास वमा यअकिलुहा इल्लल आलिमून, और ये मिसालें हैं जो हम लोगों के लिए ही बयान करते हैं और उन्हें इल्म रखने वालों के सिवा कोई नहीं समझता। ये सूरह अल-अनकबूत की आयत नंबर 43 है। ईमान वाले अगर ना भी समझ पाए तब भी उन्हें ये यकीन होता है कि अल्लाह ताला ने किसी बात को बेफायदा बयान नहीं किया, इसमें जरूर फायदे वाली बात होगी, बस मुझे समझ नहीं आया। यकीनन इसमें कोई हिकमत है, कोई खैर है, कोई भलाई है जो पोशीदा है। इस तरह अहले ईमान के ईमान में इजाफा होता है। सवाल ये पैदा होता है, कुफ्र करने वाले अल्लाह ताला की दी हुई मिसालों के बारे में शक में क्यों मुब्तला होते हैं? रब्बुल इज्जत ने फरमाया, व अम्मल्लज़ीना कफरू फयक़ूलूना माज़ा अरादल्लाहु बिहाज़ा मसलन, लेकिन जिन लोगों ने कुफ्र किया तो वो कहते हैं कि इस मिसाल से अल्लाह ताला ने क्या इरादा किया है। कुफ्र करने वाले हैरत से इनकार करके अपने दिल के दरवाजे बंद कर लेते हैं, फिर हक के बारे में उनके दिलों में घुटन पैदा होती है। इसी वजह से वो शक में मुब्तला होते हैं और एतराज करते हैं। कुफ्र करने वाले हयात बख्श कलाम से अपनी जिंदगी बदलना नहीं चाहते, इसलिए उन्हें कलाम के मुतालिबात पर यकीन नहीं आता। कहीं ऐसा तो नहीं कि अल्लाह ताला के किसी मुतालबे पर आपको भी यकीन ना आता? जरूर सोचते रहिएगा और अल्लाह ताला से दुआ कीजिएगा यकीन अता फरमा दें। तो जिसको यकीन नहीं आता वो जाहिर शक में मुब्तला हो जाता है। इसी शक में लोग एतराज करते हैं और अपने कुफ्र में और कुफ्र का इजाफा कर लेते हैं। तो हक की दावत को कबूल करने के रास्ते में सबसे बड़ी रुकावट ये है कि दलील और नसीहत को तासुब की वजह से कबूल न किया जाए और फिर हक के मामले में गैर संजीदगी इख्तियार की जाए। फोकस होना जरूरी है। हक हासिल करने के लिए संजीदा होना जरूरी है। दुनिया में ऐसा होता है, एक ही बात से कुछ लोग फायदा हासिल कर लेते हैं, कुछ नुकसान। कभी ऐसा होता है कि बात सच्ची होती, कभी झूठी भी होती। लेकिन ऐसा क्यों होता है? सच्ची बात तो एक ही है, अज़ल से कि सच्चाई अल्लाह ताला एक है, उसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। उसने जो अहकामात दिए सच्चे हैं और उन अहकामात पर उसके हुक्म के मुताबिक अमल करने वाले ही कामयाब हैं। तो सच्ची बात एक ही होती है। कुछ लोग गुमराह हो जाते हैं, कुछ हिदायत कबूल कर लेते हैं। सवाल ये पैदा होता है, ऐसा किस वजह से होता है? रब्बुल इज्जत ने फरमाया, युज़िल्लु बिही कसीरा व यहदी बिही कसीरा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला इसके जरिए बहुत सौ को गुमराह करता है और बहुत सौ को हिदायत देता है।
نزول قرآن کے دور میں یہ مومنوں اور کافروں کا حال تھا. یضل بہ، اس کلام سے، اس دعوت سے وہ گمراہ کر دیتا ہے. رب العزت نے ایک اور جگہ اس کو واضح فرمایا، وَإِذَا مَا أُنزِلَتْ سُورَةٌ فَمِنْهُمْ مَن يَقُولُ أَيُّكُمْ زَادَتْهُ هَٰذِهِ إِيمَانًا، اور جب بھی کوئی سورت نازل کی جاتی ہے تو ان میں سے کچھ لوگ کہتے ہیں کہ تم میں سے کس کو ایمان میں اس نے زیادہ کیا. چنانچہ جو لوگ ایمان لائے تو ان کو ایمان میں اس نے زیادہ کیا ہے اور وہ اس سے بہت خوش ہوتے ہیں. لیکن وہ لوگ جن کے دلوں میں بیماری ہے تو اس نے ان کو گندگی میں اور گندگی کے ساتھ زیادہ کر دیا اور وہ اس حال میں مرے کہ وہ کافر تھے. سورۃ توبہ کی آیات ہیں 123 اور 124. عجیب بات ہے، قرآنی آیات کچھ لوگوں کے لیے آزمائش بن جاتی ہیں. کتنے لوگ ہیں جو قرآن پڑھ نہیں پاتے. جیسے میں نے ایک خاتون کا واقعہ آپ کو سنایا تھا، یوں اتنی زیادہ جمائیاں آتی تھی، آنکھوں سے پانی چلتا تھا، اس قدر زیادہ کہ کسی طرح سے بھی قرآن سننا ممکن نہیں ہوتا تھا، قرآن پڑھنا ممکن نہیں ہوتا تھا. جس خاتون کے بارے میں نے آپ کو بتایا تھا، تو بات یہ ہے کہ ایسے لوگ کم نہیں ہیں، بہت زیادہ ہیں. کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جنہیں لگتا ہے کانوں میں کوئی گرم گرم چیز ڈال دی گئی، کان دھواں دینے لگتے ہیں، بات سننا نہیں چاہتے. تو قرآنی آیات کچھ لوگوں کے لیے آزمائش بن جاتی ہیں، ان کی گمراہی میں اضافہ کرتی ہیں. کچھ لوگوں کے لیے انعام بن جاتی ہیں، ان کے لیے ہدایت کا سبب بن جاتی ہیں. ہر طرح کے نقص سے پاک ہے وہ جو جس کے لیے چاہتا ہے ہدایت کا فیصلہ کرتا ہے اور جس کے لیے چاہتا ہے گمراہی کا فیصلہ کرتا ہے. کچھ لوگ جو سچی بات کی تلاش اور جستجو میں ہوتے ہیں، انہیں جب سچ مل جاتا ہے، جب وہ حقیقت کو پا لیتے ہیں تو ان کا دل جھک جاتا ہے، سچ کو قبول کر لیتا ہے اور یوں وہ ہدایت پا جاتے ہیں. اور کچھ لوگ جو سچائی کی تلاش میں نہیں ہوتے، ان کی نظریں، الفاظ اور کان اس کی آواز میں اٹک جاتے ہیں. الفاظ اچھے نہیں لگتے، جیسے وہ الفاظ زبان سے ادا کر بھی لے، حلق سے نیچے نہیں اترتے، اٹک جاتے ہیں. وہ کلام سے الٹے نتائج نکالتے ہیں، باتوں کو غلط معنی پہناتے ہیں، یوں حقیقت سے بہت دور چلے جاتے ہیں، خود گمراہ ہوتے ہیں اور دوسروں کو گمراہ کرتے ہیں. اس طرح سچی بات کے ساتھ دو رویوں کے دو مختلف طرح کے نتائج سامنے آتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ بہت سو کو گمراہ کرتا ہے، یضل بہ کثیرا، وہ بہت سو کو گمراہ کرتا ہے، منافقوں کو، ویہدی بہ کثیرا، اور بہت سو کو ہدایت دیتا ہے. جو حق کا علم حاصل کرتے ہیں انہیں یقین نصیب ہوتا ہے، ان کے ایمان اور ہدایت میں اضافہ ہوتا ہے. یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے، جب اللہ تعالیٰ گمراہ کرتا ہے تو وہ کون لوگ ہیں جنہیں وہ گمراہ کرتا ہے؟ اللہ تعالیٰ کسے گمراہ کرتا ہے؟ وما یضل بہ الا الفاسقین، اور وہ اس کے ساتھ فاسقوں کے سوا کسی کو گمراہ نہیں کرتا. اللہ تعالیٰ فاسق کو گمراہ کرتے ہیں. سوال یہ پیدا ہوتا ہے فاسق کون ہے؟ فاسق فسق سے ہے. فسق کہتے ہیں نافرمانی کو، یعنی دین کے دائرے سے نکلنے کو. کہ کوئی مسلمان ہے لیکن کبھی تو وہ سود کھا کے اللہ کے حکم سے نکل جاتا ہے، کبھی وہ نماز چھوڑ دیتا ہے، کبھی روزہ چھوڑ دیتا ہے، کبھی زکوٰۃ چھوڑ دیتا ہے، اچھے اخلاق چھوڑ دیتا ہے. تو وہ کچھ نہ کچھ ایسے کام کرتا رہتا ہے جو اللہ کی نافرمانی کے ہوتے. تو یہ اطاعت کے دائرے سے نکلنا ہے، خروج ہے اطاعت سے نکل جانا فسق ہے. تو جب کبھی کوئی گناہ کرتا ہے نا، ایسے کبھی ایک طرح کا گناہ کر لیا، کبھی دوسری طرح کا، تو پھر اس کے اندر نفع مند علم اور عمل صالح کی صلاحیت ہی باقی نہیں رہتی.
صلاحیت ختم ہو جاتی ہے. فاسق اللہ کے حکم ایمان اور عمل صالح سے نکل جاتے ہیں، اور فاسقوں سے مراد منافق ہیں. رب العزت کا فرمان ان المنافقین هم الفاسقون، یقیناً منافق ہی فاسق ہیں. حقیقت یہ کہ اللہ تعالیٰ اس کو گمراہ کرتا ہے جو اللہ تعالیٰ کے رسول کی مخالفت کرتا ہے، جو سنت کی پیروی نہیں کرتا، اپنے نفس کی پیروی کرتا ہے، جو اپنی ذات کے پیچھے چلے، جو اہل ایمان کی روش کے علاوہ کسی اور روش کو اختیار کرتا ہے، وہ فسق کرتا ہے، یعنی نافرمان بن جاتا ہے. پھر نافرمانوں کی کچھ اور خصوصیات ہیں جو اگلی آیت میں بتائی گئی. الذین ینقضون عہد اللہ من بعد میثاقہ ویقطعون ما امر اللہ بہ ان یوصل ویفسدون فی الارض اولئک ھم الخاسرون. وہ جو اللہ تعالیٰ کے عہد کو پختہ کرنے کے بعد توڑ دیتے ہیں اور وہ اسے کاٹ دیتے ہیں جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ اسے ملایا جائے، اور زمین میں فساد کرتے ہیں، یہی لوگ خسارہ اٹھانے والے ہیں. فاسقوں کی صفات کی وضاحت دیکھیں گے. پہلی صفت ہے وہ اللہ کے عہد کو پختہ کرنے کے بعد توڑ ڈالتے ہیں، خطا رحمی کرتے ہیں، زمین میں فساد مچاتے پھرتے ہیں، یہی لوگ خسارہ اٹھانے والے. الذین ینقضون عہد اللہ من بعد میثاقہ، وہ جو اللہ کے عہد کو پختہ کرنے کے بعد توڑ ڈالتے ہیں. سوال یہ پیدا ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کے عہد سے کیا مراد ہے؟ اللہ تعالیٰ کی وصیت ہے جو اس نے اپنے پیغمبروں کے ذریعے تمام انسانوں کو کی تاکہ وہ اللہ تعالیٰ کے احکامات بجا لائیں اور اس کے روکے سے رک جائیں. اس سے مراد اہل کتاب سے لیا گیا عہد ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں تھا کہ وہ آئیں تو ان کی نبوت پر ایمان لائیں اور ان کی تصدیق کریں. اور اس سے مراد عہد الست بھی ہو سکتا ہے جو آدم علیہ السلام کی صلب سے نکالنے کے بعد ان کی اولاد سے لیا گیا. اور نقض عہد سے مراد یہ ہے کہ اس عہد کی پرواہ نہ کرنا، عہد کو توڑ ڈالنا. تو اہل فسق کی یہ صفت ہوتی ہے کہ نہ انسانوں کے معاہدے کی پرواہ کرتے ہیں، نہ رب کے ساتھ کیے ہوئے وعدے کی پرواہ کرتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے عہد پورا کرنے کی سخت تاکید کی ہے. کافر پرواہ نہیں کرتے، وہ اللہ تعالیٰ کے اوامر احکامات کو چھوڑتے ہیں، اس کے نواہی کو اپنے لیے ضروری خیال کرتے ہیں جس سے اللہ تعالیٰ روکے اس پر عمل کرنا چاہتے ہیں. معاہدوں کا پاس نہیں کرتے جو ان کے درمیان آپس میں ہوتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا ایمان لمن لا امانت له ولا دین لمن لا عہد له. اس کا کوئی ایمان نہیں جو امانت کی پاسداری نہیں کرتا، اور اس کا کوئی دین نہیں جو عہد کی پاسداری نہیں کرتا. یہ روایت مسند احمد کی ہے. وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَن يُوصَلَ، اور وہ اسے کاٹ دیتے ہیں جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ اسے ملایا جائے، اور زمین میں فساد کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس رشتے کو جوڑنے کا حکم دیا ہے جو ہمارے اور اللہ تعالیٰ کے درمیان ہے. اس کی صورت یہ ہے کہ ہم اللہ پر ایمان لائیں، اس کی عبادت کریں، ہمارے اور رسول اللہ کے درمیان جو تعلق ہے اسے قائم کریں، یعنی ان پر ایمان لائیں، ان سے محبت رکھیں، ان کی مدد کریں، ان کے تمام حقوق ادا کریں. پھر وہ تعلق جو ہمارے اور ہمارے والدین، عزیز و اقارب، دوست احباب اور تمام مخلوق کے درمیان ہے، ان کے حقوق کی ادائیگی بھی تعلق کے جوڑنے میں شامل ہے جس کا حکم ہمیں اللہ تعالیٰ نے دیا ہے. تو اہل ایمان ان تمام رشتوں کو جوڑے رکھتے ہیں جن کو جوڑنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا، اور ان حقوق کو بہترین طریقے سے ادا کرتے ہیں. سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا رشتہ داری عرش کے ساتھ لٹکی ہوئی ہے اور کہتی ہے کہ جس نے مجھے جوڑا اللہ تعالیٰ اسے جوڑے گا،
اور جس نے مجھے توڑا اللہ تعالیٰ اس سے دور ہوگا. یہ مسلم کی 6519 نمبر روایت. سیدنا جبیر بن مطعم سے روایت ہے، رسول اللہ نے فرمایا رشتہ داری توڑنے والا جنت میں داخل نہیں ہوگا. یہ مسلم کی 6521 نمبر روایت. وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ، اور وہ زمین میں فساد کرتے ہیں. اہل فسق ان رشتوں کو توڑتے ہیں، اپنی پیٹھ پیچھے پھینک کر ان کے تقدس کا پاس لحاظ نہیں کرتے، اس کی بجائے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتے ہیں، قطع رحمی سے کام لیتے ہیں، گناہوں کے کام کرتے ہیں، اور یہی زمین میں فساد کرنا ہے. اولئک ھم الخاسرون، یہی لوگ خسارہ اٹھانے والے ہیں، یعنی ہلاک ہونے والے ہیں. ان کے نصیب میں کوئی نفع نہیں، کیونکہ ایمان نیک اعمال کی قبولیت کے لیے شرط ہے. کفر کا کوئی وزن نہیں، یہ خسارہ کفر کا خسارہ ہے. ابن جریر کہتے ہیں الخاسرون خاسر کی جمع ہے. اس سے مراد وہ لوگ ہیں جو اللہ کی نافرمانی کر کے اپنے حصوں کو کم کر لیتے ہیں. جس طرح کوئی شخص تجارت میں نقصان اٹھا کر اپنے اصل سرمایہ کو کم کر لیتا، اسی طرح کافر اور منافق کو اللہ تعالیٰ جب محروم کرتا ہے تو وہ بھی اس رحمت کو کم کر لیتا جسے اللہ تعالیٰ نے قیامت میں اپنے بندوں کے لیے تیار کیا ہے، حالانکہ انہیں اس وقت اللہ تعالیٰ کی رحمت کی سخت ضرورت ہوگی. رب العزت نے سورہ الرعد میں فرمایا والذین ینقضون عہد اللہ من بعد میثاقہ ویقطعون ما امر اللہ بہ ان یوصل ویفسدون فی الارض اولئک لہم اللعنۃ ولہم سوء الدار. اور جو لوگ اللہ تعالیٰ کے عہد کو اس کی پختگی کے بعد توڑ دیتے ہیں اور وہ اس کو کاٹ ڈالتے ہیں جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ انہیں ملایا جائے، اور زمین میں فساد کرتے ہیں، یہی لوگ ہیں، ان کے لیے لعنت ہے. استغفر اللہ. اور ان کے لیے گھر کی خرابی ہے. یہ سورہ الرعد کی آیت نمبر 25 ہے. کیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا فاحیاکم ثم یمیتکم ثم یحییکم ثم الیہ ترجعون. تم کیسے اللہ تعالیٰ کے ساتھ کفر کرتے ہو حالانکہ تم بے جان تھے، تو اس نے تمہیں زندگی عطا کی، پھر وہ تمہیں موت دے گا، پھر وہ تمہیں زندہ کرے گا، پھر اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے. تو اللہ تعالیٰ کے وجود اور قدرت کے دلائل کی وضاحت ہے. اللہ تعالیٰ نے دلیل دیتے ہوئے یہ بیان کیا کہ وہی اپنے بندوں کا خالق ہے، ان میں تصرف کرنے والا ہے. ارشاد فرمایا کیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا فاحیاکم. تم کیسے اللہ تعالیٰ کے ساتھ کفر کرتے ہو حالانکہ تم بے جان تھے، تو اس نے تمہیں زندگی عطا کی. تم کیسے اللہ کا انکار کر سکتے ہو؟ تم تو مردہ تھے، تمہیں عدم سے وجود میں لایا ہے. رب العزت نے فرمایا هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. کیا لامتناہی زمانے میں انسان پر کبھی ایسا وقت گزرا ہے جب وہ کوئی قابل ذکر چیز نہیں تھا؟ یہ سورہ الدہر کی آیت نمبر 1 ہے. تو جب ہم زندہ نہیں تھے، ہم تھے ہی نہیں، تو ہم کہاں تھے؟ مردہ. پھر اللہ نے زندگی دی، پھر موت آئے گی، پھر وہ دوبارہ زندہ کرے گا. تو اس نے دنیا کی زندگی میں ہر طرح کا رزق عطا کیا، اور دنیا کی زندگی کا حصہ پورا کر کے وہ تمہیں موت دے گا. ثم یمیتکم ثم یحییکم ثم الیہ ترجعون. پھر وہ تمہیں موت دے گا، پھر وہ تمہیں زندہ کرے گا، پھر اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے. جب لوٹائے جائیں گے تو وہ اعمال کا پورا پورا بدلہ دے گا. جب اللہ تعالیٰ خالق ہے، مالک ہے، ہماری زندگی پر تصرف اور اختیار رکھتا ہے، موت بھی اسی کے حکم سے آتی ہے. اس کے فیصلے جب ہم پر نافذ ہوتے ہیں، جب اسی کی تدبیر کے تحت زندگی بسر کرتے ہیں، جب دنیا میں اس کے دینی احکامات اور آخرت میں اس کے احکامات جزائی کے تحت آتے ہیں، کیا پھر بھی اس کا انکار کرو گے؟ کیا یہ حماقت نہیں ہے؟ کیا مخلوق کے لیے
खालिक पर ईमान लाना, उसका खौफ रखना, उससे उम्मीद रखना, उसका शुक्र अदा करना लाजिम नहीं है। सैयदना इब्न अब्बास से रिवायत है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, इब्न आदम ने मुझे झुठलाया हालांकि उसके लिए ये मुनासिब नहीं था, उसने मुझे गाली दी हालांकि उसके लिए ये मुनासिब न था। उसका मुझे झुठलाना तो ये है कि वो कहता है कि मैं उसे दोबारा जिंदा करने पर कादिर नहीं हूँ। उसका मुझे गाली देना ये है कि मेरे लिए औलाद बताता है, मेरी जात इससे पाक है कि मैं अपने लिए बीवी बनाऊं या औलाद बनाऊं। बुखारी की 4482 नंबर रिवायत। हुवल्लज़ी खलक़लकुम मा फिल अर्ज़ि जमीआ सुम्मा इस्तवा इलस समाई फसव्वाहुन्ना सबअ समावात वहुवा बिकुल्ली शैइन अलीम। वही है जिसने तुम्हारे लिए वो सब कुछ पैदा किया जो जमीन में है, फिर उसने आसमान की तरफ तवज्जो फरमाई, बस उसने उनको दुरुस्त करके 7 आसमान बना दिए और वो हर चीज को खूब जानने वाला है। अल्लाह ताला की कुदरत के दलाइल हैं। पिछली आयत में इंसान के अंदर पाए जाने वाले दलाइल का बयान था। इस आयत में रोजमर्रा मुशाहिदे में आने वाले दलाइल कुदरत का बयान है। रब्बुल इज्जत ने फरमाया, हुवल्लज़ी खलक़लकुम मा फिल अर्ज़ि जमीआ, वही है जिसने तुम्हारे लिए वो सब कुछ पैदा किया जो जमीन में है। उस रब्बे रहीमो करीम का रहमो करम है जिसने पैदा किया, उससे रहम करते हुए सारी जमीन की मौजूदात को पैदा किया और जमीन में हमारे लिए कितने मुनाफे रख दिए। रब्बुल इज्जत ने फरमाया, वक़द्दर फ़ीहा अक़वातहा फ़ी अर्बाअति अय्यामिन, और उसने उनकी ग़िज़ाएं अंदाजे से रख दी 4 दिनों में। ये फुस्सिलत की आयत नंबर 10 है। इस आयत में ये दलील है कि तमाम अशिया की असल इबाहत और तहारत, यानी असलन हर चीज मुबाह है। ये जो हराम चीज है सिर्फ हराम का अल्लाह ताला ने बता दिया ना, तो जो चीजें हराम नहीं बताई वो सब मुबाह है, चाहे तो इस्तेमाल कर सकते हैं चाहे तो ना करें। अल्लाह ताला का करम है कि उसने खबीस चीजों से मना किया ताकि हम पाक रहें। सुम्मा इस्तवा इलस समाई, फिर से आसमान की तरफ तवज्जो फरमाई। इससे मुराद अल्लाह ताला का आसमान की तरफ चढ़ना है। बुखारी क़ब्ल हदीस 7418 में है, अल्लाह ताला का आसमानों के ऊपर अर्श पर चढ़ना और खास मौके पर आसमाने दुनिया पर उतरना अल्लाह ताला की सिफात में से है, जिस पर उसी तरह ईमान रखना जरूरी है जैसे अल्लाह ताला ने कुरान हकीम में बयान किया। या रसूलुल्लाह ने उसकी वज़ाहत की। अल्लाह ताला के अर्श पर मुस्तवी होने से मुराद उसका अर्श पर बुलंद होना है। अर्श से मुराद मखलूकात का इहाता करने वाली छत है। हम अर्श के मादे के बारे में कुछ भी नहीं जानते, किस चीज से बना है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई ऐसी हदीस मरवी नहीं है जिससे हमें इसकी वज़ाहत मिल सके। अर्श अल्लाह ताला की मखलूकात में सबसे बड़ा है। आपको आसमान बड़े लगते हैं, आसमानों में गैलेक्सीज बड़ी लगती हैं, अर्श सबसे बड़ा है। फसव्वाहुन्ना सबअ समावात, बस उसने उनको दुरुस्त करके 7 आसमान बना दिए, यानी उन्हें मजबूत और मुस्तहकम किया। इससे पता चलता है कि आसमान एक मादी वजूद है और वो हकीकत है। महज बुलंदी को आसमान नहीं कहा। आसमानों की तादाद 7 है। हदीस के मुताबिक 2 आसमानों के दरमियान 500 साल की मुसाफत। वह हुआ बिकुल्ली शैइन अलीम, और वो हर चीज को खूब जानने वाला है। यानी अल्लाह ताला हर चीज का कुल्ली और जुज़वी इल्म रखता है। अल्लाह ताला ने अपनी तख्लीक करदा चीजों से अपने अलीम होने का शऊर दिलाया कि जिसने सबको पैदा किया वो उन सब के बारे में इल्म भी रखता है। जैसा कि उसने फरमाया, यअलमु मा यलिजु फिल अर्ज़ि व मा यखरुजु
وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها. وہ جانتا ہے جو زمین کے اندر داخل ہوتا ہے. کیا داخل ہوتا ہے زمین کے اندر؟ کبھی کبھی تو آپ کیڑوں کو گھستے دیکھتے ہیں, کبھی بارش کے پانی کو, کبھی بیج بھی اس کے اندر چھپتا ہے, اور کتنی چیزیں, مردے بھی, جانور بھی, جاندار چیزیں. وہ جانتا ہے جو زمین کے اندر داخل ہو اور جو اس سے نکلتا ہے, یعنی پودے اور زمین سے پانی نکلتا ہے, معدنیات نکلتی ہیں, سونا نکلتا ہے, تیل بھی زمین ہی سے نکلتا ہے, اور جو آسمان سے اترتا ہے اور جو اس میں چڑھتا ہے, جیسے فرشتے, اللہ تعالیٰ کے احکامات نازل ہوتے ہیں, اترتے ہیں. اور پھر آپ دیکھیں کہ کس طرح آسمان پر چڑھتے بھی ہیں, جیسے اعمال چڑھتے ہیں اور فرشتے چڑھتے ہیں. اور پھر آپ دیکھیں کہ آسمانوں سے نازل ہونے والی چیزوں میں بلائیں بھی ہیں. مغرب کا وقت ہے بلاؤں کے نزول کا,